सखियों ते सहेलियों भैनों ते भरजाइयों वीरों ते भराओ अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब का चैनल SJP कुकिंग चैनल और मेरा नाम है तंजीला कौसर। तो भाई आज मैं माजरत चाहती हूँ आप सब बहन भाइयों से सबसे कि आज हाथ में चोट लगी है। मैंने आपको वैसे दिखाया तो नहीं, अभी दिखा रही हूँ, वैसे मुझे हारिश हो रही थी तो ये हाथ में चोट लग गई जिसकी वजह से ना मैं कुछ भी आपके साथ शेयर नहीं कर सकती, कोई कुकिंग की कोई भी वीडियो नहीं शेयर कर सकती। ये देखिए ना कितना सूजा हुआ है और मेरी फिंगर भी देखें कितनी यहाँ से ना मोटी मोटी हो गई हैं काफ़ी। तो इसलिए मैं कोई भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती कुकिंग की। बाकी वीडियो तो मैंने अपलोड करनी है चाहे किसी भी चीज़ की करूँ, तो मैंने कहा थोड़े छोटे छोटे मसाइल हैं उन पे कर लेते हैं वीडियो बनाकर जो आपके दीन में आपके इल्म में इजाफा सॉरी करे। तो इसलिए आपने मेरी वीडियो को ना इग्नोर नहीं करना, लाजमी आप लोगों ने सुनना है और जहाँ तक हो सकता है मेरे इस पैगाम को लाजमी आप लोगों ने पहुँचाना है। अच्छा, मेरी दोस्तें थी तो वो मैं कल परसों गई हुई थी तो वो मुझसे कह रही थी, बात कर रही थी तो कह रही थी कि बाजी आप ना, मुझे ना सब यही कहते हैं बाजी, भाई सोमी आप ना, आपका जो चैनल है आप उस पे हमारी जो वीडियो है ना वो बनाकर ज़रा शेयर कर दें ताकि दूसरी बहुत सारी बहनें ना इस जुल्म से इस ज़्यादती से बच जाए। तो उनकी रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो मैं कह रही हूँ कि चले मैं उससे पकाया तो कुछ भी नहीं जाता लेकिन मैं जो वीडियो है ना लाजमी शेयर कर दूँ। अच्छा जी, जो उनकी रिक्वेस्ट है वो यही है कि पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी है वहाँ तक ये हमारा जो पैगाम है ना वो पहुँचा दें। तो लाज़मी आपने अगर मेरी वीडियो को देख रही हैं तो लाज़मी इस वीडियो का जो पैगाम है ना आपने बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुँचाना है। अच्छा जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वो कह रही थी कि हमारे जो रिश्तेदारों में ना एक औरत है, उसका निकाह यानी कि निकाह हो गया था। तो उसको कुछ अरसे के बाद उसके किसी और मर्द के साथ ताल्लुकात हो गए थे। तो उस मर्द से अब वो हामला थी। तो पहले शोहर ने क्या किया है, पहले शोहर ने उसको छोड़ दिया कि ये मेरा बच्चा नहीं है तो लिहाजा जिसका तुम उसके पास चली जाओ। तो उस मर्द ने ना, दूसरे मर्द ने उसके शोहर से आकर बात की, उसने बोला है कि ये मेरा ही बच्चा है तो आप इस औरत को छोड़ दो ताकि मैं इसके साथ निकाह कर सकूं। तो वो कह रहे थे कि ये काफ़ी अरसे पहले की ये बात है, यानी कि ये तलाक वगैरह की। फिर उस मर्द ने उससे निकाह कर लिया, यानी कि तलाक के फ़ौरन बाद उससे निकाह कर लिया। एक उसकी इद्दत भी नहीं थी पूरी हुई, दूसरा हमारा कुरान हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें सिखाता है लेकिन हम अपनी ला इल्मी में ना जो चीज़ें हैं ना वो सीखना नहीं चाहते। या हम कह लें कि हम कहते हैं बस जाने दो, जब हम पे वक़्त नहीं आएगा। लेकिन वक़्त ये नहीं कि वक़्त आपका कुंडा खड़काए दरवाज़े का तो फिर आप पे आए, उससे पहले आपको इन चीज़ों का इल्म होना चाहिए जो मैं आज आपको बता रही हूँ। वो कहती हैं उस मर्द ने उससे निकाह कर लिया, बच्चा हुआ, आगे भी बच्चे उसने पैदा किए, 3-4 उसके बच्चे हैं। तो अभी वो कहीं किसी जलसे पे गई हुई थी, तो वहाँ उसने सुना है कि जब तक मर्द औरत हामला होती है, मर्द की तलाक नहीं होती। तो उस चीज़ यानी मसले को लेकर ना उस औरत ने इतनी ज़्यादा टेंशन ली है, इतनी ज़्यादा टेंशन ली है कि अब वो ज़हनी तौर पे पागल हो चुकी है वो औरत। पागल हो चुकी है तो उसकी हालत बहुत बुरी है, तो उसको ना इस तरह से बांध के रखा हुआ है। वो निकल जाती है घर से बाहर तो कपड़े फाड़ देती है, इस तरह की वो बहुत बातें बता रही थी। अस्तगफुर, अल्लाह पाक माफ़ करें। तो वो कह रही थी कि आप ना इस पैगाम को अपनी वीडियो के थ्रू लोगों तक पहुंचा दें और औरतों का भी भला हो जाए और जो नहीं जानते उनको भी इस चीज़ का इल्म हो जाए। अच्छा जी, सबसे पहली बात, ये चोट भी पता नहीं अल्लाह ताला ने इसी मकसद के लिए लगा ली है मुझे कि मैं आपको यहाँ तक ये बात समझा सकूँ। जो पहली बात है ना, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जो फरमाया है वो ये है कि मर्द को औरत पे हाथ नहीं उठाना चाहिए। जो सबसे पहली बात थी, मर्द को औरत पे हाथ नहीं उठाना चाहिए। अगर उस मर्द ने उस औरत के साथ ज़िंदगी गुजारनी है, वो कहता है कि ये मेरी बीवी बनकर रहे, तो सबसे पहले उसे अपने पास बैठाए, जो कुरान पाक में आ रहा है ना। मेरे घर में भी इस चीज़ से बहुत ज़्यादा एक वक़्त था मसला ना बन गया था, जो मैं अगर आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी का बताऊँ तो अल्लाह पाक ने बोला कि अगर आपने इसको अपने निकाह में ही रखना है, उसको छोड़ना नहीं चाहते,
تو سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ اس عورت کو بٹھائیں اپنے پاس اور اس سے بولیں کہ بھائی میں نے آپ کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، تو آپ میرے ساتھ اس طرح سے نہ کریں، آپ میں یہی چاہتا ہوں کہ ہم دونوں زندگی گزاریں۔ اگر وہ نہیں سمجھتی، دوسرا مسئلہ یہ آیا کہ اس کو ذرا سختی سے سمجھائے۔ اگر پھر بھی عورت یہی کہتی ہے کہ نہیں میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، مجھے خلا چاہیے، تیسری دفعہ ایک قرآن میں آیا کہ اگر نرمی سے پیار محبت سے نہیں مانتی، سختی کریں، سختی سے نہیں مانتی، اپنا اور اس کا بستر جو نا وہ علیحدہ کر لیں، ٹھیک ہے؟ آپ ان سے بولیں کہ آپ علیحدہ سو جائیں، میں علیحدہ سوچتا ہوں، کچھ دن سوچتے ہیں، پھر اس مسئلے پہ بات کرتے ہیں۔ اگر پھر بھی عورت ڈٹی ہے تو قرآن کے یہ الفاظ ہیں کہ آپ اس کو سختی سے کہہ سکتے ہیں، بہت زیادہ، یعنی کہ یہ نہیں کہ آپ سوٹے ڈنڈے پھاڑ دیں اور عورت کو مارنا شروع کر دیں، نہیں بھائی، قرآن میں ہاتھ اٹھانے والا مرد جو ہے نا، اللہ پاک نے یہ نہیں بولا، اللہ تعالیٰ نے بولا کہ میں نے مرد کو حاکم بنایا، یہ نہیں کہ اس کو عورت کو پیٹ رہا ہے، تو یہ بھائی یہ حاکمیت نہیں ہے، اللہ نے اس چیز سے منع فرمایا۔ اللہ پاک نے کہا پھر بھی عورت آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو آپ اس کو اچھے طریقے سے فارغ کریں، اچھے طریقے سے یہ کیا ہے، اس کو طلاق دے دیں، یعنی کہ جب تک اس کی عدت پوری نہیں ہوتی، اس کی روٹی پانی ہر چیز کا خرچہ اپنے ذمہ لیں، اس کے بعد اس کو فارغ کر دیں۔ یہ عدت اللہ پاک نے کیوں فرمائی؟ اچھا، میں جیسے آپ میری ویڈیو کو پسند کریں گے، انشاءاللہ میں نیکسٹ جو ویڈیو بناؤں گی ساری معلومات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ تو اللہ نے جو عدت کا یعنی کہ مقرر وقت کیا ہے، وہ کیوں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس لیے عدت کا وقت مقرر کیا ہے کہ عورت اس گھر میں ٹھہر کر دیکھ لے کہ میں حاملہ ہوں، ٹھیک ہے؟ اگر تو آپ عورت حاملہ ہیں تو پھر طلاق نہیں ہے، پھر آپ دوسری جگہ شادی کر سکتی ہیں، لیکن اسی عدت میں اگر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ حاملہ ہیں اور وہ طلاق نہیں ہے، تو وہ یہی کہہ رہی تھی کہ اس کو اس وقت اس مسئلے کا پتہ نہیں تھا، اس نے آگے بھی نکاح کر لیا، آگے بچہ ہوا، اس کے بعد 2 3 اور بچے ہوئے ہیں، وہ 4 بچوں کی ماں تھی جب اس کو اس مسئلے کا پتہ لگا ہے۔ دیکھیں، اگر میں دیکھتی ہوں نا اپنے ارد گرد جتنی بھی نظر دہراتی ہوں تو اپنے پہ بھی نظر دہراؤں نا، تو عورت پہ بہت زیادہ ظلم ہوتا ہے، اتنا زیادہ ظلم ہوتا ہے نا آج کل عورت پہ کہ یقین مانے اپنے پہ جو بیتی ہوتی ہے نا وہ بھول جاتی ہے، اور لوگوں پہ جو بیتتی ہے نا وہ تو لوگ سناتے ہیں نا، تو یہاں چوٹ لگتی ہے، چوٹ بھی اس عورت کو لگتی ہے جو عورت خود دکھی ہو، جو عورت نے ساری عمری خوشیاں دیکھی ہوں، غم نہ دیکھا، اسے نہیں پتا ہوتا کہ دکھ کیا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ اپنے گھر میں تھی، جیسی بھی تھی، اس کو آگے تعلقات نہیں تھے رکھنے چاہیے، تعلقات رکھتی بھی شوہر کو کہتی مجھے چھوڑ دو، اس سے نکاح کر لیتی، بعد میں تو اس نے کیا تھا نا تو وہ پہلے ہی کر لیتا۔ ابھی یہ کیا ہے کہ وہ مسئلہ اس نے سنا، اس نے اتنی ٹینشن لے لی، اتنی ٹینشن لے لی کہ وہ پاگل ہو گئی ہے، نہ وہ پہلے کے لیے رہی نہ وہ دوسرے کے لیے رہی۔ اب اچھا، اب یہ ہے سب کہہ رہے تھے اسی کا باپ ہے نا، تو اس نے اس کا نکاح کر لیا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں نا پچھلے دنوں عدالت میں جا رہی تھی، میرا بھی کیس چل رہا تھا کچھ، تو وہاں میں جا رہی تھی تو وہاں بھی ایک آدمی آیا ہوا تھا، آدمی نہیں ہے، اچھی بلی عمر کا، یہی 35 سے 40 سال اس کی عمر ہوگی، وہ بھی یہی کہہ رہا تھا، وکیل کے پاس آیا ہوا تھا، تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے نا ایک اور عورت باہر رکھی ہوئی ہے، تو اس سے میرے تعلقات ہیں، اب وہ حاملہ ہو گئی ہے، جو پہلی میری بیوی ہے نا اس سے میری ایک بچی ہے، تو وہ میری نا دوسرا نکاح نا مان نہیں رہی، تو میں چاہتا ہوں کہ میں اسے طلاق دے دوں پہلی کو اور دوسری سے نکاح کر لوں، دوسری جو ہے نا وہ میری حاملہ ہے، تو میں یعنی کہ میں اس کو اس وقت چھوڑ نہیں سکتا۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، جو چھوڑ رہے ہیں آپ، وہ آپ کی بیوی نہیں؟ جس کو آپ اپنانے سے یعنی کہ پیسے دینے سے انکار کر رہے ہیں، وہ آپ کی بچی نہیں ہے؟ آپ نے اس کو پیدا نہیں کیا؟ مجھے صرف اتنا آپ مرد بتا دیں، باقی ساری باتیں جو نا وہ بھول جائیں۔ جس کو چھوڑیں وہ آپ کی بچی نہیں ہے؟ اس نے کیا کھانا نہیں ہے کچھ؟ اس نے پہننا نہیں ہے اوڑھنے کے لیے؟ جو دوسرے سے بھی ہوا بھی نہیں، اس کی آپ کو تکلیف ہے، اور جو آپ نے پیدا کی ہے، جو آلریڈی دنیا میں جی رہی ہے، اس کا کوئی حق نہیں ہے آپ پہ، یا آپ کے پیسوں پہ یا آپ کی کمائی پہ؟ مجھے بتائیں، کوئی حق نہیں ہے؟
बहुत ज़्यादा जो है ना, वो औरत भी अगर इस तरह के काम करती है ना, तो मर्द भी को आजकल पीछे रहने वालों में से नहीं है। मर्द भी उसके बराबर ही इस तरह के काम कर रहा है। मर्द काम करता है तो औरतें इस तरह के काम करती हैं। अगर मर्द अपनी ज़िंदगी ईमानदारी ले आए ना, तो कोई भी औरत इस तरह के काम ना करे। मैं अगर सच बताऊँ ना, तो यही सच है। पहल मर्द की तरफ से होती है, दूसरी औरत करती कदम उठाती है दूसरी दफ़ा। तो जहाँ तक हो सकता है मेरे इस पैगाम को पहुँचाएँ कि अगर किसी के घर में इस तरह का मसला है तो उसे बोलें। दूसरा अगर कर रहा है कि ठीक है मेरी वज़ह से औरत इस हालत में पहुँची, उसे बोलें कि बच्चे को होने दें, उसके बाद आपने जो निकाह करना है ना वो उसके साथ करें, ताकि आपने जो इज़्ज़त देनी है फिर अच्छे तरीके से उसको इज़्ज़त दे सकें। तो बाकी मसले तो बहुत ज़्यादा हैं, अगर वीडियो बनाने लगो तो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी। तो लाज़मी मेरी वीडियो को जहाँ तक हो सकता है शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और मैं तो बस यही आज बोलूँगी, मुझे इतनी ज़्यादा टेंशन है कि प्लीज़ जहाँ तक हो सकता है मेरी इस वीडियो को पहुँचाएँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।